बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आएँ बाएँ शाएँ सब ख़त्म कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। पहले 15-20 मिनट में या आधे घंटे के अंदर ही पूरे का पूरा सब कुछ जो प्लानिंग की गई थी, मुलाकातें, मीडिया मैनेजमेंट, सब कुछ उलट के रख दिया है। मैं आपको सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस, जिसमें खुद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, उनके मुतालिक बताऊंगा कि उन्होंने किस तरीके से आज केस चंद मिनट्स के अंदर ख़त्म कर दिया। चीफ जस्टिस ने आज खुफिया होने वाली मीटिंग का अहवाल भी खोल कर रख दिया और कहा कि आला फौजी अफसरान को बता दिया था कि फैसला हो गया है, अब पीछे नहीं हट सकते। यही वजह है कि जो खुफिया मुलाकात हुई थी, जिसमें जनरल नदीम अंजुम शामिल थे, उनको कोरा जवाब दिया चीफ जस्टिस ने और कहा कि इंतखाबात के लिए दरकार फंड्स फराहम न करने की सूरत में संगीन नतायज हो सकते हैं। चीफ जस्टिस का यह भी कहना था कि इंतजामी उमूर कायमा कमेटी को भिजवाने की कोई मिसाल नहीं मिलती। इंतखाबी अखराजात ज़रूरी नौयत के हैं, गैर अहम नहीं है, जबकि 14 मई करीब आ चुका है। अगर सियासी जमातें एक मौक़िफ़ पर आ जाएं तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। अब सुप्रीम कोर्ट ने तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदगान को सुप्रीम कोर्ट में कल दिन 11:30 बजे तलब कर लिया है। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी को भी नोटिस जारी किया है और कहा है कि मुज़ाकराती अमल का नतीजा ना निकला तो 14 मई को ही इंतखाबात के फैसले पर अमल दरामद करवाएंगे। इस दौरान अटार्नी जनरल ने एक जो बोंगी मारी, वो ये कहा कि मौजूदा मुल्की हालात इंतखाबात के लिए मौजू नहीं है। तो उस पर जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि किस कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट ये कह दे कि इलेक्शन इस साल नहीं आइंदा बरस होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने अच्छा खासा इनका मुंह बंद किया है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, मैं इस पर एक एक करके बात कर लेता हूं। सबसे पहले तो जो आला फौजी अफसरान खुफिया तरीके से रात को गए और उन्होंने बातचीत की, उसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि मेरी दरख्वास्त पर डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस ने ब्रीफिंग दी, जिसमें डीजी आईएसआई और सेक्रेटरी दिफा भी मौजूद थे। सबको बताया कि फैसला हो चुका है, अब पीछे नहीं हटेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुलाकात में अफसरान को बताया कि दौरान समात ये मामला नहीं उठाया गया। इलेक्शन कमीशन और वजारत दिफा की दरखास्तें फैसले वापस लेने की बुनियाद पर नहीं। इलेक्शन कमीशन ने पहले कहा वसाइल दें, इलेक्शन करवा देंगे, अब कहते हैं मुल्क में अनारकी फैल जाएगी। इलेक्शन कमीशन पूरा मुकदमा दोबारा खोलना चाहता है। वजारत दिफा की रिपोर्ट में अजीब सी इस्तदा की गई है। क्या वजारत दिफा एक साथ इलेक्शन करवाने की इस्तदा कर सकती है? वजारत दिफा की दरख्वास्त नाकाबिल समात है। टीवी पर सुना है वज़रा कहते हैं अक्टूबर में भी इलेक्शन होना नामुमकिन है। 27 मार्च को अदालती कार्रवाई शुरू हुई तो 4 अप्रैल को फैसला आया। पहले 4-3 का मामला था, फिर फुल कोर्ट का, फिर बाईकाट हुआ, लेकिन किसी ने सिक्योरिटी का मसला नहीं उठाया। तो चीफ जस्टिस ने अच्छे तरीके से मुंह पे, जिस तरह कहते हैं ना कि चपेड़े मार मार के लाल किया है, ये इनका हाल किया है। क्योंकि वजारत दिफा की जानिब से जिस तरह की रिपोर्ट पेश की गई है कि जी मुल्क के अंदर हालात ये हैं, मुल्क के अंदर हालात वो हैं, तो चीफ जस्टिस ने कहा कि ये हालात तो जो है वो 1992 से चल रहे हैं। ये हालात तो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी तो जो है वो 1992 से है। तो क्या 1992 से इलेक्शंस नहीं होते रहे? बेनज़ीर भुट्टो जो है वो खुदकुश हमले के अंदर हलाक हुई, उनके ऊपर हमला हुआ, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शंस होते रहे। तो क्या आपकी ये सारी बातों को मानकर इलेक्शंस जो है वो ख़त्म कर दिए जाएं? फिर जस्टिस एजाजुल एहसन का कहना था कि फंड्स के हवाले से अदालती हुक्म एक से दूसरे इदारे को भेजा जा रहा है। क्या गारंटी है कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन हो जाएंगे? अटार्नी जनरल का कहना था कि फौज ने इंतखाबात के मुकर्रर वक्त के मुताबिक ऑपरेशन शुरू किए थे। तो जस्टिस मुनीब अख्तर का कहना था कि क्या आर्टिकल 245 के तहत फौज सिविल हुकूमत की मदद को नहीं आएगी? फिर जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल किया कि क्या 2018 के इंतखाबात में बुनियादी हकूक मुअत्तल थे? वफाकी हुकूमत आर्टिकल 245 का इख्तियार क्यों इस्तेमाल नहीं कर रही? क्या आइन बालादस्त नहीं है? अफवाज ने मुल्क के लिए जानों की कुर्बानियाँ दी हैं। अफवाज पाकिस्तान का तो सबको शुक्रगुजार रहना चाहिए।
پھر سپریم کورٹ کے اس 3 رکنی بینچ نے جو ہے وہ جواب طلب کرتے ہوئے یہ بھی متنبع کیا کہ فنڈز فراہم نہ کرنے کی صورت میں سنگین نتائج جو ہیں وہ مرتب ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ اکتوبر تک الیکشن نہیں ہو سکتے، جبکہ الیکشن کمیشن نے پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن کروانے کا بھی کہا ہے، مگر الیکشن کمیشن کی اس بات پر کئی سوالات جنم لیتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی آبزرویشن کی بنیاد سیکیورٹی کی عدم فراہمی ہے، جبکہ صورتحال یہ ہے کہ دہشت گردی ملک میں 1992 سے جاری ہے، مگر اس کے باوجود 2002، 2008، 2013 اور 2018 میں الیکشن ہوئے۔ اس بات سے قطع نظر کہ سیکیورٹی کے مسائل ان انتخابات میں بھی تھے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ 2008 میں تو حالات بہت کشیدہ تھے، کیونکہ 2007 میں بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی، 2013 میں بھی دہشت گردی تھی، تو اب ایسا کیا منفرد خطرہ ہے جو الیکشن نہیں ہو سکتے؟ اچھا، حکومت کی جانب سے اٹارنی جنرل جس طرح کے بونگے سوالات کر رہا تھا اور جس طرح کے وہ گفتگو کر رہا تھا، اسے صاف پتہ چل رہا تھا کہ ان کے پاس بات کرنے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک موقع پر اس نے جو اٹارنی جنرل ہے، ان کا کہنا تھا کہ کسی کو توقع نہیں تھی کہ 2 صوبوں میں اسمبلیاں پہلے تحلیل ہو جائیں گی۔ اس پر جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ سال ایک حکومت کا خاتمہ ہوا تھا اور اگر عدالت نوٹس نہ لیتی تو قومی اسمبلی تحلیل ہو چکی تھی۔ صوبائی اسمبلیوں کے ہوتے ہوئے قومی اسمبلیوں کے انتخابات بھی تو ہونے تھے۔ آئین میں اسمبلی تحلیل ہونے پر الیکشن کا جو ہے وہ وقت مقرر ہے۔ جب یہ جواب دیا ہے تو پھر اٹارنی جنرل ادھر ادھر جو ہے وہ تاکہ جھانکی کرنے لگ گئے۔ چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ 14 مئی قریب آ چکا ہے، مگر اگر سیاسی جماعتیں ایک موقف پر آ جائیں تو عدالت گنجائش نکال سکتی ہے۔ اور چیف جسٹس کی جانب سے یہ ریمارکس اس وقت سامنے آئے جب اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ کو فریق سیاسی جماعتوں میں جاری مذاکرات پر اپ ڈیٹ دیتے ہوئے کہا کہ عدالت اگر حکومت کو کچھ مہلت دے تو معاملہ سلجھ سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کل پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو وزیر اعظم شہباز شریف سے ملے تھے اور حکومت کی کوشش تھی کہ ملک میں سیاسی ڈائیلاگ شروع ہو۔ اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ ایک JUI کے علاوہ تمام حکومتی جماعتیں PTI سے مذاکرات پر آمادہ ہیں اور آج بلاول مولانا فضل الرحمان سے مل کر مذاکرات پر قائل کریں گے، اور اگر سیاسی جماعتوں کے درمیان معاملات سلجھ گئے تو انتخابات کے لیے شاید اتنی سیکیورٹی کی ضرورت نہ پڑے۔ پھر اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ فریقین نے مذاکرات کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں اور اگر عدالت کچھ مہلت دے تو معاملہ سلجھ سکتا ہے، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اٹارنی جنرل کی بات میں وزن ہے، منجمد سیاسی نظام چلنا شروع ہو رہا ہے۔ سیکیورٹی کے معاملات پر جسٹس اعجاز الاحسن کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں جنگ کی صورتحال میں بھی ایک دن انتخابات میں تاخیر نہیں ہوئی۔ کیا آئین کہیں پر یہ مینڈیٹ دیتا ہے کہ اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد اگلے سال انتخابات کرائے جائیں؟ عدالت کو کہاں اختیار ہے کہ الیکشن اگلے سال کروانے کا کہے؟ ناظرین اکرام، اب چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے اس 3 رکنی بینچ نے تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے انہیں اپنے اپنے نمائندے مقرر کر کے عدالتی سماعت کا حصہ بننے کا حکم جاری کیا ہے۔ اور سپریم کورٹ نے چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ 90 دن کا وقت 14 اپریل کو گزر چکا ہے اور آئین کے مطابق 90 دن میں انتخابات کروانے لازمی ہیں، اور کیونکہ اٹارنی جنرل کی جانب سے یہ موقف پیش کیا گیا ہے، یہ کہا گیا ہے کہ سیاسی جماعتیں آپس میں مل بیٹھ کر جو ہے وہ ایک وقت میں الیکشنز کے لیے جو ہے وہ تیار ہو سکتی ہیں، تو چیف جسٹس نے اس کے لیے جو ہے وہ نوٹسز جاری کرنے کے بعد سماعت جو ہے وہ کل 11:30 بجے تک ملتوی کر دی ہے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو اب جو ہے وہ کل تک کا ٹائم دے دیا ہے، اور کل جو ہے اگر سپریم کورٹ جو ہے اس کے اندر PTI اور دیگر تمام جماعتیں ایک ہی موقف لے کر پیش ہو جاتی ہیں کہ فلاں وقت میں ہم الیکشنز کروائیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ بقول چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ 14 مئی کو ہر صورت الیکشنز کروائے گی پنجاب کے اندر۔ تو یہ اس وقت کی اپڈیٹس ہیں۔ ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔